नून लीग के सीनियर रहनुमा राना तनवीर मौजूद हैं। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पीपल्स पार्टी की वाज़ेह हमायत के बाद अब गो के मियां साहब एक बार फिर चौथी बार वजीर आजम मुंतखब हो तो सकते हैं, लेकिन अभी भी महसूस ये हो रहा है कि शहबाज शरीफ साहब ही को अंदर से चुना गया है। मगर एक नो विन सी पोजीशन में आप लोग आ चुके हैं। राना साहब, पीपल्स पार्टी हुकूमत साथ बनाना नहीं चाहती आपके बगैर पीपीपी एक मुस्तकिल तलवार लटकती रहती है आप लोगों के सरों पर। 54 सीटों के साथ पीपीपी जब चाहे आप लोग के नीचे से कालीन खेद सकती है। कानून साजी के लिए भी मरूने मिन्नत, यानी कि जीत के भी कमजोर होने के मुतरादिफ है सिचुएशन। देखिए, अभी तक तो यही था मियां साहब का कि भाई मैं बनूंगा, लेकिन जब इस किस्म का मैंडेट है, जब शहबाज साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 2 दिन पहले इलेक्शन से, इफ यू रिमेंबर, उन्होंने कहा था अगर कोई स्प्लिट मैंडेट आया, क्लियर कट मेजोरिटी आई, तो फिर मियां साहब शायद कोई फैसला कुछ और करें। नहीं, अगर मियां साहब ये खुद नहीं बनते तो फिर डेफिनेटली शहबाज साहब होंगे। मगर आज शहबाज साहब ने दरख्वास्त की है कि वो खुद ही बन जाएं। बहरहाल सर, ये मसला ये है कि आप लोग की जो डिपेंडेंसी होगी और जितनी वल्नरेबिलिटी और कमजोरी होगी सर, वो तो बहुत गैर मामूली है। और ऐसी सूरत हाल में ना कि उनको कायल करें, आप लोग हुकूमत बनाने चाह रहे हैं। अगर ना करेंगे तो फिर एक इलेक्शन में जाना पड़ेगा दोबारा। आपको इंतजार है कि कोई भी अगर फॉर्म नहीं करता गवर्नमेंट तो फिर इलेक्शन में तो जाना होगा, जो नहीं एक है तरीकाकार। तो हमारा मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। बाज़ मुल्कों में हुआ है 23 दिन बाद भी, 20 दिन बाद भी जब गवर्नमेंट नहीं बनी, तो इंडिया में भी एक दफा हुआ था, तो वो इलेक्शन में चले गए थे। लेकिन इस वक्त जरूरत यह है कि हम इससे बाहर निकलें इस चीज से, और अब जो भी कौम ने फैसला किया है उसके मुताबिक जो मेजोरिटी है वो बैठे, जिसके पास भी मेजोरिटी है। अगर हमारे पास मेजोरिटी आती है कोई कोलिशन की सूरत में, तो फिर हम उसको लेके आगे बढ़े और पाकिस्तान को आगे लेके चलें, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। और उनको ये एहसास है पॉलिटिकल पार्टीज को, आई डोंट नो अबाउट द पीटीआई बैक पीपल जो इलेक्ट हुए हैं, उनकी क्या सोच है। वो इंतशार चाहते हैं, फितना अंगेजी चाहते हैं, या पाकिस्तान को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते। लेकिन बाकी लोगों में मेरा ये सोच है बड़ी क्लैरिटी के साथ कि पाकिस्तान को आगे बढ़ना चाहिए, तो उसको स्टेबिलिटी की जरूरत है, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। तमाम तर कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे पीपल्स पार्टी चाहती है। सदारत में भी आसिफ अली जरदारी साहब को देखना चाहते हैं। सर, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, सीधा ऐवान सदर से भी होते हुए आना है। क्या गारंटी है आपको कि ऐसा नहीं होगा कुछ? नहीं, हमारा ख्याल है कि ऐसा नहीं होगा। मेरा कम ख्याल है, क्योंकि पाकिस्तान इस बार अफोर्ड नहीं करता और उनको ये एहसास है। अगर कारपोरेट खींचना है तो आज ही फिर कह दें कि नहीं, मेरा ख्याल है कि नहीं, पाकिस्तान स्टेबल होना चाहिए और स्टेबल हम करेंगे इंशाल्लाह ताला। मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें दूसरी कोई राय नहीं है, क्योंकि इस वक्त वो फैंटेसी जो होती है ना, वो पॉलिटिकल वो नहीं हो सकती ना। अब वी कैन नॉट अफोर्ड, हम उस तरह की नहीं कर सकते कि जी कोई म्यूजिकल चेयर बना दें या कोई और कर दें। हम आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। मगर सर, वजारत उज़्मा से इतनी अभी भी क्यों ये है कि अब वजारत उज़्मा आपके पास ही रहे? क्योंकि अगर बिलावल साहब को ऑफर कर दी जाती तो शायद कदरे मुख्तलिफ होती सिचुएशन, या अभी भी आगे बढ़ के भी इम्कानात हैं कि पीपल्स पार्टी आगे जाके आपके साथ हुकूमत में आ जाए? देखिए, हमारी तो कोशिश है कि वो हमारे साथ गवर्नमेंट में आए, और हो सकता है वो किसी वक्त आ भी जाए, क्योंकि वो बहुत पॉलिटिकल बड़ी पार्टी है, पॉलिटिकल बहुत बड़ी पार्टी है, और उसने बड़ी डेमोक्रेटिक नॉर्म्स, डेमोक्रेटिक वैल्यूज जो हैं बहुत ज्यादा उनमें मैंने देखा, वेरी स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक वैल्यूज। सर, मगर वो आपकी डेमोक्रेटिक वैल्यूज के ऊपर बड़े दुखी रहते हैं। उनकी तो आप मान रहे हैं, आपकी डेमोक्रेटिक वैल्यूज के ऊपर आप क्या कहेंगे सर? ना मुखालिफिन के खिलाफ जबर की मुखालिफत आप लोगों ने की, तमाम रवायतें जो हैं, रियायतें खुद आप लोगों ने अपने लिए ले ली, लेवल प्लेइंग फील्ड की भी एक नई मिसाइल काम हो गई। बावजूद इसके आप लोग 75 सीटों से आगे ना जा सके। सोने पे सुहागा 60 सीटों के ऊपर विक्ट्री स्पीच कर दी, ना कि कहा जाता उस स्पीच में जो आज शहबाज शरीफ ने आज कहा है कि आइए पहले आप ट्राई कर लें आजाद उम्मीदवारों, अगर आप कुछ कर सकते हैं तो। नहीं, मैं थोड़ा सा आपसे इख्तिलाफ करूंगा। जितनी डेमोक्रेटिक नॉर्म मैंने अपनी पार्टी या मियां नवाज शरीफ साहब, स्पेशली मियां नवाज शरीफ साहब के पास है, मैं आपको बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ। मुझे याद है 2013 में KPK में इनकी मेजोरिटी पार्टी नहीं थी PTI की, बट सिंगल मेजोरिटी पार्टी जरूर थी। तो मतलब वो मेजोरिटी उनके पास थी, बट उनके पास अक्सरियत नहीं थी असेंबली में। तो मौलाना साहब ने बहुत उस वक्त कहा, मौलाना फजल रहमान साहब को हम मिल के तो बनाए गवर्नमेंट वहां पे। तो उस वक्त मियाँ साहब ने कहा कि नो, उनकी मेजोरिटी है, पहले उनको हम चांस दें। तो उन्होंने वहां गवर्नमेंट बनाई। इस तरह आजाद कश्मीर में जब इलेक्शन हुए तो पीपल्स पार्टी की लीड पार्टी थी जो मर्ज हुई,
لیکن اکثریت نہیں تھی ان کی اسمبلی میں، تو اس وقت یہ سب کا پہلا حق ان کا وہ کرے. ایسا ہی تھا. تو جب 18 میں پنجاب میں ہمارے پاس سیٹیں آئیں، ہم لیڈ کر رہے تھے، 166 ہماری سیٹیں تھیں، مگر حکومت میجورٹی پارٹی ہم تھے، سنگل میجورٹی پارٹی، میرا کوئی 8-10 کا فرق تھا سارا. تو پی ٹی آئی والے نے کہا اس عمران خان کہ نو، میں نے ہر صورت گورنمنٹ بنانی ہے، اور انہوں نے آزاد جس طرح لائے، وہ جہازوں پہ ترین صاحب کا جہاز چلا اور جو پکڑ کے لائے، وہ آپ کے پاس دیٹ از ہسٹری. وہ کہنے کا مقصد ہے کہ ہم کرتے ہیں آج بھی، ہمارا تو یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ویلکم کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اگر پاس انڈیپینڈنٹ کی صورت میں لوگ ہیں تو وہ مجھے آگے بنا لیں گورنمنٹ، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، ہم ویلکم کریں گے. تو یہ آج شہباز صاحب نے جو صدر مسلم لیگ نون ہے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے کہ بالکل انہوں نے کہا پھر ہم کوآپریٹ بھی کریں گے چلانے میں بھی. تو ابھی تو ہماری طرف سے اور کیا ہم کر سکتے ہیں، مجھے بتائیں، اس سے زیادہ کیا ڈیموکریٹک ویلیوز ہوتی ہیں. لیکن ہمارے ساتھ کبھی بھی کسی نے اس طرح کی ہمیں نہیں جسچر دیے جو ڈیموکریسی کا جہاں تک تعلق ہے. تو باقی وہ وسیم کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ دیکھیں ان کی شکل تو انڈیپینڈنٹ ہے نا، وہ اسٹل دے ہیو ناٹ جوائن اینی پارٹی، پولیٹیکل پارٹی. تو وہ جوائن کر جائیں، جب تک انڈیپینڈنٹ ہے اس وقت تک تو وہ دے آر فری ٹو جوائن اینی پولیٹیکل پارٹی. وہ پیپل پارٹی میں جا سکتے ہیں، پی ایم ایل این میں جا سکتے ہیں، جماعت اسلامی میں، اے بی سی، کوئی بھی ہو وہ جا سکتے ہیں. تو وہ کریں کوشش کر کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو جائیں، کسی پارٹی کے فارم سائن کریں، پھر بالکل نہیں جا سکیں گے، نہ کوئی کہے گا کہ ہماری طرف آ جائیں. تو اس لیے اس کو اس طرح نہ بریکٹ کریں. ابھی وہ انڈیپینڈنٹ ہے، آپ کو پتہ ہے، وہ کلاتے انڈیپینڈنٹ. اس نے یہ تو نہیں کہ میں وہاں پہ کسی ایم پی اے کو سپورٹ کر کے یا کسی چیئرمین کو کرا دوں تو پھر میری پارٹی سے نہ ہو تو وہ کہیں گے جی میں پابند ہوں. وہ ایکسپیڈینسیز ہیں ساری، باقی دے آر نو اسٹل دے آر فری ٹو جوائن اینی پولیٹیکل پارٹی. سر، آپ کے صدر اور ممکنہ شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم بننے چاہ رہے ہیں، آج چارٹر آف ریکنسیلیشن کا ذکر کر رہے تھے. کیسے کریں گے ریکنسائل جب آپ سلیکٹو سچ بولیں گے؟ یعنی 2018 میں جو ہوا وہ غلط تھا، ہم بھی کہتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں، مگر آج جو ہو رہا ہے اس کو آپ تسلیم نہیں کرتے. آج کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہے. وسیم قادر شہزادہ، اس کو تو عمران خان کے ووٹ کے اوپر ووٹ ملے اور ٹھپے پڑے، پھر وہ آپ کی صفوں میں آ جاتا ہے. یعنی کہ پی ٹی آئی کے ووٹوں کے بغیر آپ حکومت نہیں بناتے. جن کی جگہ باتھ روم میں تھی بقول مریم صاحبہ، آپ ان کو اپنی جماعت میں لے آئے ہیں. غلط کیا پی ٹی آئی نے 2018 میں، لیکن آپ لوگ جو آج کر رہے ہیں ووٹ کو عزت دے رہے ہیں. یہ اس کے اوپر کیا آپ لوگ کو نہیں لگتا کہ آپ کو بھی اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے؟ جمہوری قدروں اور ووٹ کو عزت دینے کا نعرہ تو گیا تیل لینے نہیں. لیکن میں بتاؤں ابھی تک وہ لیگلی ان کے پاس اوپر بار نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے ان پہ لیگلی کہ وہ جوائن نہیں کر سکتے. تو دے شوڈ آل دیئر ممبرز جو بیکڈ انڈیپینڈنٹ کی شکل میں ان کے اپنے وہ کلیم کرتے ہیں. ہمیں تو نہیں پتا ان کے، ٹھیک ہے کہ یہ لوگ ان کے ہیں، لیکن کوئی ایسی ڈاکومنٹ یا کوئی ایسی چیز جانے نہ جانے، گولی نہ جانے، باپ تو سارا جانے. بہت بہت شکریہ رانا صاحب.